इन 70 असनाफ में गीत का भी जिक्र आता है और मैंने गीत भी लिखे हैं। गीत गाने के लिए जो है वो एक लय की ज़रूरत होती है, उसमें सुरताल और मौसीकी का ख्याल रखा जाता है और उसकी कोई ख़ास है तो मुकर्रर नहीं है, लेकिन उसका एक तरीका कार ये होता है कि गीत में एक नगमगी और सुरताल का ख़ास तौर पे ख्याल रखा जाता है। तो एक दो मिसरे सुना देती हूँ। मेरा आंचल, ये अदबी गीत है। मेरा आंचल लहराया है, साथ में तेरा गम लाया है, यादों का मौसम आया है, प्यार की शमा जला भी जाओ, साजन मुझको अपना बनाओ। और इसी तरह से ये आगे पूरा गीत चलता है, फिर उसमें आखिर में रिप्लाई भी आ जाता है। अच्छा, एक और हैरत अंगेज़ सी बात लगती होगी कि हम शेर लिखते हैं तो शेर 2 मिसरों में लिखा जाता है और हमें शुरू से यही बात पता थी कि जब तक 2 मिसरे मुकम्मल ना हो तो शेर नहीं होता। लेकिन यक मिसरी यानी एक मिसरे का भी शेर होता है और एक मिसरे का जो शेर है रऊफ़ खैराबादी और हैदराबाद दक्कन के, उन्होंने बहुत से यक मिसरी जो है वो शेर लिखे हैं और इसमें जो है हमारे हिमायत अली शायर साहब का भी जिक्र होता है। उन्होंने भी बहुत सारी यक मिसरी नज़में लिखी हैं, बल्कि उन्होंने अपने एक मजमे कलाम पर भी एक यक मिसरी के ही नाम पर इस तरह से उन्होंने मजमे कलाम अपना रखा था। अच्छा, ये यक मिसरी भी 2 तरीक़ाकार से लिखी जाती है। एक में तो पहेली का सा अंदाज़ होता है और एक पे पहेली का अंदाज़ नहीं होता, बल्कि उसमें आपको पूरी बात बता देते हो जो भी बात बताना चाह रहे हो। तो मैं आपको बताती हूँ कि यक मिसरी किस तरह, यानी एक मिसरा और पूरा का पूरा मफ़हूम आपके सामने आ जाता है और एक मिसरे की नज़म कहलाती है। खुदी का फ़लसफ़ा बख्शा है उसने, बात ख़त्म हो गई, अल्लामा इकबाल की बात हो रही है। खुदी का फ़लसफ़ा बख्शा है उसने, अल्लामा इकबाल की बात हो रही है। और इसी तरह से अगर हम बात करें, 30 सिपारों के अंदर है दुनिया का पैगाम, कुरान शरीफ की बात हो गई। यानी एक ही मिसरे में पूरी मुकम्मल बात हो गई, पूरा मुकम्मल शेर हो गया। ताजमहल को नज़्म ने उसकी और किया मशहूर। सब जानते हैं कि ताजमहल का अगर जिक्र आएगा तो साहिर लुधियानवी की बात की जा रही है। तो इसी तरह अगर हम कहें कि रंग सफ़ेद और सब्ज़ है, अंदर चाँद और तारा है, तो सबको पता है कि पाकिस्तानी परचम की बात की जा रही है। और अगर मैं कहूँ कि सिन्फ है ये जापानी बेहद उर्दू में मकबूल, तो हर शख्स कह देगा ये हाइको की बात की जा रही है। तो इसी तरह से अगर मैं कहूँ कि 3 है मिसरे उनमें रखे 3 सवाल, 3 है मिसरे उनमें रखे 3 सवाल, तो फ़ौरन कह दिया जाएगा कि ये सिर्फ सवालने हैं जिसके 3 मिसरे होते हैं और हर मिसरे में एक सवाल होता है। तो ये एक मिसरे में आप देखिएगा कि पूरी की पूरी बात कर दी गई। और इसका एक दूसरा अंदाज़ है, ये पहली का सा अंदाज़ था, इसका जो दूसरा अंदाज़ है उसमें खुद ब खुद जो है वो पूरी बात भी आपके सामने आ जाती है। तो जैसे अगर मैं कहूँ कि बांगे दरा जब लिखी उसने अमर हुआ इकबाल, तो शायर मशरिक़ अल्लामा इकबाल, एक ही मिसरे में पूरी की पूरी बात हमने इसमें बयान कर दी। गम है सदियों का मीर का दीवान, गम है सदियों का मीर का दीवान, तो पता चल गया खुद ब खुद कि हम मीर तकी मीर की ही बात कर रहे हैं। यानी इसमें खुद ब खुद इसमें वजाहत भी कर दी है। सिंध की धरती का सच्चा शायर है शाह लतीफ़, सिंध की धरती का सच्चा शायर है शाह लतीफ़, तो शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई की बात कर रहे हैं। आग का दरिया ऐनी का एक नाविल है शाहकार, आग का दरिया ऐनी का एक नाविल है शाहकार, यानी कुरतुल हैदर की हम बात कर रहे हैं। और ये थोड़ा सा सियासी हो गया, खैर मैं नहीं सुनाती हूँ, वैसे कोई इसमें ऐसी बात भी नहीं है। जरदारी की सरदारी को कौन करे चैलेंज, तो आसिफ अली जरदारी की बात हो रही है ये। और अगर कहा जाए कि छोटा सा एक मच्छर सारी दुनिया को लर्जाए, तो ये हम सब समझ जाते हैं कि डेंगू मच्छर का जिक्र किया जा रहा है। और अगर लहन की बात हो तो हम कहें अगर कि लहन जिगर की बात कहाँ है अब, तो यह जिगर मुरादाबादी का जिक्र किया जा रहा है। यानी एक मिसरे की नज़्म से हमारी शायरी शुरू होती है और फिर 1.5 मिसरे पर भी आती है और 1.5 मिसरे के माहिए हमारे पंजाब के शौरा कहते हैं और फिर 2 मिसरों की भी शायरी आती है। तो इस तरह से ये शायरी की जो है हमारी आगे बढ़ती है। और इस तरह 70 असनाफ है नज़मों की। तराइले का अगर जिक्र किया जाए तो तराइले जो ये फ़्रांसीसी सिन्फ है तराइले, और इसमें एक मिसरा ख़ास तरतीब से बार बार दोहराया जाता है और बाद शौरा ने 7 मिसरों के तराइले भी लिखे हैं। ठीक है, तो ये है, अगर मैं इसका जिक्र करूँ तो ये किसी को सच की सलीबें किए रही मसलूब, किसी ने झूठ की मसनद पे खूब ऐश किया, किसी को झूठ की सलीबें किए रही मसलूब, किसी ने झूठ की मसनद पे खूब ऐश किया, वफा टपकती रही आँख से लहू बनकर, मोहब्बतों से किया उम्र भर निभा मगर, वो अपनी ज़ात में तन्हाइयों का था खुगर, किसी ने उसके टपकते लहू को कैश किया, किसी को सच की सलीबें किए रही मसलूब, किसी ने झूठ की मसनद पे खूब ऐश किया। तो इसमें देखिएगा जैसे पहले हमने लिए हैं 2 मिसरे, फिर उसके बाद हमने 3 मिसरे हम काफ़िया हम रदीफ़ लिए हैं, और चौथा मिसरा जो हम लेते हैं वो फिर पहले मिसरे के साथ आ जाता है। और फिर उसके बाद
ہمارا پھر آخری میں پھر ہم نے پہلا جو ہم نے 2 مصرے لیے ہیں انہیں کو ہم نے دہرایا ہے. تو یہ ترائلی کی ایک ٹیکنیک ہے. ترائلی کو اس طرح لکھا جاتا ہے. یعنی ہم جتنی بھی 70 اصناف میں بات کر رہی ہوں وہ یا تو موضوعاتی اعتبار سے منفرد ہوں، الگ طریقے سے لکھی جائے گی، یا وہ 70 اصناف کی الگ ٹیکنیک ہوگی، یا ان کے بہور ہوں گے یا اوزان ہوں گے، ان کو جو مختلف طریقوں سے برتا جائے گا. اسی طرح سے ملی نغمہ ہے. تو ملی نغمے کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں کہ یہ وطن کی محبت کے لیے کی جانے والی شاعری ہے. اور یہ ملی نغمہ جو ہے اس میں ہم اپنے وطن کے حوالے سے بات کرتے ہیں. تو ملی نغمہ لکھنے کے اپنا طریقہ کار ہے. یعنی طریقہ کار کیا، ملی نغمہ ہم کسی طرح بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن اس میں ہمیں صرف موضوعاتی اعتبار سے اس بات کا خیال رکھنا پڑے گا کہ موضوعاتی اعتبار سے ہمارا جو ملی نغمہ ہے اس میں ملت سے یعنی اپنی قوم سے اور اپنے وطن سے محبت کا اظہار کیا جائے. تو اس کی الگ ٹیکنیک ہے. آپ بند میں بھی لکھ سکتے ہو اس کو، ہر طریقے سے آپ اس کو لکھ سکتے ہو. آئے گا وہی بہور اور اوزان کا پورا اس میں خیال رکھا جائے گا. اور جیسے دیس ہمارا پاکستان، دیس ہمارا پاکستان، ہم نے کیا ہے یہ اعلان، اس پہ کریں گے سب قربان، تن من دھن اور اپنی جان، اپنے دل کا ہر ارمان، اس کو دیں گے دل بھی دان، دیس ہمارا پاکستان. تو پورا چلتا ہے، یہ کافی لمبا ہے. اور اسی طرح کئی میں نے ملی نغمے لکھے. اور اسی طرح اگر آپ لوری کا ذکر کریں تو یہ بھی ہماری نظم کی ایک صنف ہے لوری. اور لوری کو دنیا بھر کی زبانوں میں لوری لکھی گئی ہے. اور یہ ماں اور بچے کے فطری جذبے کی عکاسی کرتی ہے. اس میں اخلاقی، اصلاحی اور آفات سے بچانے والے موضوعات اس میں ڈھال کر بچے کو سلانے کی کوشش کی جاتی ہے. سو جا سو جا بٹیا رانی، سن کر پریوں کی یہ کہانی، ایک شے کے 2 بچے تھے، دونوں من کے سچے تھے، ان کو دیکھ کے لگتا تھا سب بچوں میں اچھے تھے، ان میں تھی کچھ حیرانی، سو جا بٹیا رانی. تو آپ نے دیکھا کہ لوری ہے. تو اسی طرح ایک اور لوری ہے، میں نے پوری نہیں سنا رہی ہوں، میں مختصر کرتی ہوئی جا رہی ہوں. اگلی اگر لوری ہے تو اس میں بھی اس طرح سے ہم کہیں گے، نندیا دیس سے آتی ہے وہ، آنکھوں میں بس جاتی ہے وہ، سارے غموں کو دور بھگائے، چپکے نیند یہ لائے. تو اسی طرح ایک اور لوری ہے، نندیا رانی آ بھی جاؤ، دیکھو یوں مجھ کو نہ ستاؤ، آنکھوں سے اب دور نہ جاؤ، آؤ نہ پیاری آ بھی جاؤ، آنکھوں میں سپنے نہ سجاؤ، دھیرے دھیرے پاس تو آؤ. تو پوری لوریاں ہیں یہ جو لکھی ہوئی ہیں. اسی طرح ہماری ایک نظم کی صنف ہے جسے ہم کہتے ہیں سیرا. سیرے جو ہیں وہ ہمارے اردو ادب کا بہت حصہ رہے ہیں. بہت سے لوگوں نے سیرا لکھا ہے. انڈیا کے تو ایک شاعر اور محقق ہیں، انہوں نے سیروں پر باقاعدہ ایک کتاب لے کر آئے ہیں اور دنیا بھر سے انہوں نے سیرے جمع کیے ہیں اور اس کتاب میں انہوں نے یکجا کیا ہے. میرا سیرا بھی اس میں شامل ہے. تو یہ سیرا جو ہے وہ ہم شادی کے موقع پر، کسی بھی شادی کے موقع پر اسے ہم اس کو اپنے تحفتاً ہم سیرے میں جو ہے وہ الفاظ لکھتے ہیں. جیسے میں نے اس میں لکھا، کئی سیرے میں نے لکھے ہیں، اس میں جو ہے وہ دعائیں بھی دی جاتی ہیں. اور ہیں علی کے خوشنما اور ذوق فشاں سیرے کے پھول، آپ ہی توصیف ہے اپنا بیاں سیرے کے پھول، لے کے آئے ہیں بہار جاویداں سیرے کے پھول، کر رہے ہیں آپ ہی اپنے بیاں سیرے کے پھول. میں آگے کی طرف بڑھتی ہوں. اسی طرح رخصتی بھی ایک نظم کی صنف ہے جس میں جو ہے بیٹی کو رخصت کرتے وقت جو ہے ہم ایک مخصوص موضوع کو اپناتے ہیں اور بچی کو اپنی ہم دعائیں دیتے ہیں. الوداع زندگی نور درخشاں، الوداع شام رنگی، الوداع صبح تاباں، الوداع الفراق کے ساتھ میں کھیلی ہوئی روح قرار، الفراق اب اے میری بیٹی گل حسن بہار، السلام ہے بھائیوں کی روح عشرت الاسلام، السلام ہے ساری بہنوں کی محبت، السلام. رخصت ہے مہکے ہوئے گلزار فطرت کی کلی، رخصت ہے ماں باپ کے ہنستے ہوئے لب کی ہنسی. اور جب آخر تک جاتے ہیں تو پھر بچی کو پوری دعائیں دی گئی ہیں کہ اپنے گھر کو کس طرح بچہ